अस्सलाम जी, दिस इज़ आमरा खान, जो वेलनेस कंसल्टेंट। आज हम बात करते हैं एंग्जाइटी के बारे में। एंग्जाइटी यानी कि बेचैनी, किसी बात का खौफ आपके दिल में बैठ जाए, या आप किसी बात से बहुत ज़्यादा परेशान हैं और आपसे दिन गुजारना बहुत मुश्किल हो रहा है एक नॉर्मल तरीके से, तो इसी को एंग्जाइटी डिसऑर्डर कहा जाता है। ये एक्चुअली हमारे ब्रेन का डिसऑर्डर है। इसकी जो बेसिक वजूहात हो सकती हैं वो किसी की डेथ, किसी की बीमारी, जॉब से रिलेटेड आपके डिफरेंट स्ट्रेस या आपके डिफरेंट कंडीशंस जिनको आप मैनेज नहीं कर पाते, या फिर फाइनेंशियल हमारा जो स्ट्रेस रोज़मर्रा का होता है कि इन चीज़ों को मैनेज कैसे करेंगे, या फाइनेंसेस की कमी का होना, या इन चीज़ों को मैनेज ना कर सकना, इसी को एंग्जाइटी डिसऑर्डर कहते हैं, क्योंकि यही चीज़ें आपको बेचैनी में मुब्तला कर देती हैं। बच्चों का स्ट्रेस हो सकता है किसी भी बात का। तो रोज़मर्रा की जो चीज़ें हैं उन्हीं के स्ट्रेस की वजह से हम इस एंग्जाइटी डिसऑर्डर का शिकार हो सकते हैं। इसके सिम्पटम्स क्या हैं? इसका सबसे पहला सिम्पटम तो ये है कि आपको बहुत ज़्यादा एक्सेसिव स्वेटिंग यानी कि पसीने का आना, रैपिड हार्ट बीट, दिल का बहुत तेज़ी से धड़कना, परेशान होना, आपको समझ ना आना कि आप क्या करें, और बेचैनी, नर्वसनेस और पैनिक अटैक्स। अगर आपके अंदर ये सारे सिम्पटम्स हैं तो इट मीन्स कि आप किसी न किसी पॉइंट पर कहीं न कहीं एंग्जाइटी का शिकार हैं। और मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि रिसेंट रिसर्च ये कहती है कि दुनिया में देयर आर अबाउट 30% ऑफ द पीपल जो उनकी ज़िंदगी में एट सम पॉइंट इन देयर लाइव्स दे डू एक्सपीरियंस एंग्जाइटी डिसऑर्डर। अब इतनी ज़्यादा रेशो है, आप खुद सोच लें कि हमारे हालात, हमारी सिचुएशंस ने एंग्जाइटी को दुनिया में किस कदर बढ़ा दिया है। अब इसका इलाज क्या होगा? अगर आप ये सारे सिम्पटम्स अगर आपके अंदर आ रहे हैं और आपको और पेशेंट को फील हो जाता है कि मुझे एंग्जाइटी हो रही है, तो उसके लिए आप जो चीज़ें कर सकते हैं ट्राई, वो ये है कि आप वॉक करें, आप अपनी एक्सरसाइज को बढ़ाएं, आप अपनी डाइट का ख्याल रखें, और आप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस बहुत हेल्प करती हैं। आप अपनी स्लीप का ख्याल करें, और आप किसी अच्छी सेंट का सहारा लें, जैसे डिफरेंट अरोमा थेरेपीज होती हैं, एसेंशियल ऑयल्स होते हैं, वो आपके ब्रेन को काम डाउन करते हैं। और अगर आपको किसी भी चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ रहा तो फिर आपको फिजिशियन के पास जाने की बहुत ज़रूरत होगी, ताकि वो आपको मेडिकेशन दें जिससे आपकी एंग्जाइटी कंट्रोल में रहे। अगर आप इन सिम्पटम्स में से गुजर रहे हैं तो कौन से खाने हैं जो आपको अवॉइड करने चाहिए, क्योंकि वो आपकी एंग्जाइटी को ट्रिगर कर देंगे। सबसे पहले उसमें है फ्राइड फूड्स, बाजारी खाने, और डिफरेंट किस्म के जो ऑयल्स होते हैं जिनमें खाने फ्राई किए जाते हैं, वो हमारी हेल्थ के लिए, हमारे ब्रेन के लिए ठीक नहीं है। उसके बाद जितने भी बेकरी आइटम्स हैं, ख़ास तौर पे चिप्स या बिस्किट्स वगैरह, इनको आपने अवॉइड करना है। फिर आपने शुगर को टोटली अवॉइड करना है, और सरे फहरिस्त अल्कोहल आता है, और फिर कैफीन है यानी कि चाय और कॉफ़ी, क्योंकि ये आपको ज़्यादा आपकी एंग्जाइटी को बढ़ा देते हैं, क्योंकि आपकी हार्ट बीट इससे रैपिड होती है। आप फील करते होंगे जब आप कॉफ़ी पीते हैं, स्पेशली ब्लैक कॉफ़ी, तो आपकी हार्ट बीट बहुत तेज़ हो सकती है। अगर ये कंडीशंस आपको हैं तो आप फिर कौन से ऐसे खाने हैं जो आपको खाने चाहिए ताकि आपकी एंग्जाइटी कंट्रोल में रहे? उसमें सबसे पहले नंबर 1 पे डार्क चॉकलेट आता है। डार्क चॉकलेट, इट रियली एंड ट्रूली हेल्प्स विद एंग्जाइटी। डार्क चॉकलेट के बाद आपके बेरीज आते हैं, लाइक स्ट्रॉबेरीज, ब्लूबेरीज वगैरह। फिर आपके नट्स हैं, लाइक आलमंड्स, कैशूज, पिस्ताशियो, पीनट्स, और इवन पीनट बटर। फिर आपके सीड्स हैं, लाइक पंपकिन सीड्स, कैशू, चिया सीड्स, फ्लैक्स सीड्स, ये सारे आपको हेल्प करते हैं एंग्जाइटी में। योगर्ट, होल ग्रेन्स, ये सारी चीज़ें आपको एंग्जाइटी में काम डाउन करने में आपकी मदद करेंगी। आपको अपने खाने का बहुत ख्याल रखना चाहिए। आपको अपनी डाइट और एक्सरसाइज का बहुत ख्याल रखना चाहिए। आपको हेल्दी हेल्दी ईटिंग हैबिट्स अपनानी चाहिए, ताकि आपकी बॉडी में इस तरह का जब कोई डिसऑर्डर हो तो आपकी बॉडी उसको मैनेज कर सके। फिर एप्पल साइडर विनेगर भी कंट्रोल करता है आपकी एंग्जाइटी को। उसका यही तरीका है कि आपने 2 चम्मच एप्पल साइडर विनेगर गर्म पानी में मिक्स करके, नीम गर्म पानी में, आपने उसको पीना है खाने के साथ।
پھر آپ سی بی ڈی آئل یوز کر سکتے ہیں. سی بی ڈی آئل ریئلی ہیلپس ود انگزائٹی. اس کے بعد پھر جنجر ہے. جنجر کی چائے آپ بنا کے پئیں، ادرک کی چائے. یہ آپ کو کام ڈاؤن کرتی ہے، یہ آپ کو بہت زیادہ ہیلپ کرتی ہے. پھر ایک اور ہرب ہے ایشوگینڈا. اس کے پروڈکٹس آپ کو مارکیٹ سے مل سکتے ہیں یا آپ آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں. یہ بھی آپ کی اسٹریس مینجمنٹ میں بہت بینیفیشل ثابت ہوا ہے. اب کون سے وائٹامنس ہیں جو آپ کو انگزائٹی سے بچا کے رکھ سکتے ہیں، جو یا آپ کو انگزائٹی میں ہیلپ کر سکتے ہیں؟ اس میں وائٹامن بی کمپلیکس ہے. بی کمپلیکس کا مطلب ہے کہ اس کے اندر سارے بی وائٹامنس ہیں. بی وائٹامنس کے بعد وائٹامن سی، وائٹامن ای، 5 HTP. 5 HTP جو ہے وہ آپ کے سیروٹونن لیولز کو انکریز کرتا ہے. اب 5 HTP جو ہے وہ آپ کو کھانے سے نہیں مل سکتا، اس لیے وہ آپ کو ایز اے سپلیمنٹ ہی آپ کو لینا ہوگا اگر ضرورت پڑے، اور اس کو بہت تھوڑے سے اماؤنٹ میں یوز کرتے ہیں. پھر گابا ہے. اس کے علاوہ فش آئلس ہیں، سی بی ڈی آئل ہے، اور میگنیزیم. یہ سب چیزیں آپ کے برین کو کام ڈاؤن کرنے میں آپ کی مدد کرتے ہیں. سب سے آخر میں پھر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ کو اپنے سیروٹونن لیولز کو بڑھانے کے لیے، باڈی میں ہیپی ہارمون کو ریلیز کرنے کے لیے آپ اور کیا کر سکتے ہیں تاکہ آپ دوائیوں سے بچے رہیں. سب سے پہلے تو آپ اپنی ڈائٹ کو ہیلدی کریں. وہ والے کھانے جو میں نے آپ کو بتائے ہیں وہ ضرور استعمال کریں. ہر روز صبح 2 کیلے ضرور لیں کیونکہ یہ آپ کے سیروٹونن لیولز کو بوسٹ اپ کرتے ہیں. پھر آپ ایکسرسائز اور واک اپنی بڑھائیں اور کوشش کریں کہ آپ بڑے کام ڈاؤن ہو کے واک کریں یا ایکسرسائز کریں، یہ سوچ کے کہ یہ آپ کی ہیلتھ کے لیے کتنا بینیفیشل ہے. پھر آپ مساج ضرور لیں، چاہے ہفتے میں 1 دفعہ لیں، چاہے مہینے میں لیں، کیونکہ مساج بھی آپ کے مسلس کو بہت ریلیکس کرتا ہے، آپ کی بلڈ سرکولیشن میں ہیلپ کرتا ہے. تو ٹورڈز دا ویری اینڈ آف دا ڈے یہ آپ کے برین کو سگنلز دیتا ہے کام ڈاؤن ہونے کے. یہ سیروٹونن کو ریلیز کرتا ہے وچ از اے ہیپی ہارمون، اور اس طرح سے بھی آپ کام ڈاؤن رہ سکتے ہیں. آپ دن میں سن لائٹ ضرور لیں ایٹ لیسٹ فار 20 منٹس. اس سے آپ کو بہت فرق پڑے گا، اور آپ کی باڈی کا جو سرکیڈین ردم ہے وہ نارملائز ہوگا. آپ دن میں دھوپ لیں گے، آپ کی باڈی کو سگنلز ملیں گے کہ یہ دن کا وقت ہے، مجھے ایکٹیو رہنا ہے. اور جیسے جیسے شام ہونے لگے گی، اندھیرا چھانے لگے گا، آپ کی باڈی آپ کو نیند کی طرف لے کے جائے گی. اور آپ کے سلیپنگ پیٹرنز، کوشش آپ نے یہی کرنی ہے کہ آپ کا سلیپ پیٹرن جو ہے وہ نارملائزڈ رہے. آپ کو سلیپ ہائیجین کا آپ نے بہت خیال کرنا ہے. اس کے بارے میں نے ایک اور ڈیٹیل ویڈیو بنائی بھی، اگر آپ چاہیں تو آپ دوبارہ دیکھ سکتے ہیں. وہ سلیپ ہائیجین کے نام سے ہے. نیند کا بہت خیال رکھیں کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے ہماری باڈی کے لیے. ہماری باڈی میں ڈپریشن، انگزائٹی اور ڈفرینٹ چیزوں کو ہیلپ کرنے کا. اور سب سے آخر میں جو سب سے زیادہ اچھا طریقہ ہے وہ ہے میڈیٹیشن کا. آپ اپنے آپ کو بھی وقت دیں، اپنے آپ کو پہچاننے کی کوشش کریں. ہم دنیا کے دھندوں میں، دنیا کے کاموں میں اتنے مگن ہو جاتے ہیں کہ سم ٹائمز ہمیں یاد ہی نہیں رہتا کہ ہماری اپنی کیا حیثیت ہے ایز این انڈیویجول، اور ہم خود کیا چاہتے ہیں، ہمارا برین کیا کہتا ہے، ہماری باڈی کیا کہتی ہے. اس پہ ضرور ورک آؤٹ کریں کیونکہ اگر آپ خود خوش ہیں، آپ اپنا خیال کریں گے تو ہی پھر آپ لوگوں کا خیال کریں گے. باقیوں کا جو آپ کے اراؤنڈ ہے، جو آپ کے بچے ہیں، آپ کے ہسبینڈ ہیں، آپ کی فیملی ہے، آپ کے فرینڈز ہیں، آپ ان کے ساتھ اسی صورت میں اچھے طریقے سے رہ سکتے ہیں جب آپ اپنا خیال رکھیں. پھر یہ کہ آپ نماز کا بہت خیال رکھیں. نماز آپ کو اطمینان قلب دینے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے. اگر آپ نماز پڑھیں گے، خدا کے ساتھ اپنے تعلق کو جوڑ کے رکھیں گے، تو بہت زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کو خدا بڑی آرام سے، بڑی آسانی سے، بغیر دوائیوں کے، بغیر باقی چیزوں کے، انگزائٹی سے اور فیئر، تھریٹ، ان چیزوں سے نکال کے لے جائے گا اور آپ کو اطمینان بخشے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. نیکسٹ ٹائم پھر ملتے ہیں. خدا حافظ.